बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज बात करेंगे मुस्लिम लीग नून के मंशूर की, जो कि आखिर मंजर-ए-आम पर आ गया और इसका बड़ा इंतज़ार था और ये बड़ा अहम मंशूर है, इस वजह से इसके ऊपर बात करना ज़रूरी है। फिर मियाँ नवाज शरीफ ने जो बातें कही हैं उससे उनके हुकूमत में आने के बाद अज़ाइम भी साफ तौर पर पता चल गए हैं कि उनके इस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात कैसे होंगे, वो किस किस्म की हुकूमत करना चाहेंगे और फिर जो उनके साथ किया गया माजी में उनका वो हिसाब किताब करेंगे या नहीं करेंगे। लेकिन बड़ी बात जो इस मंशूर में है वो है जनाब, फिर इन्होंने कहा कि ऐसा मंशूर है जिसके ऊपर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाएगा। तो वो जो सबसे बड़ी बात है वो इन्होंने की है कि नैब का ख़ात्मा करने जा रही है मुस्लिम लीग नून हुकूमत में आकर। और इन्होंने कहा कि चूँकि नैब को इस्तेमाल किया जाता है पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए, सियासी इंतकाम के लिए, ज़ाती इंतकाम के लिए, और नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरीम नवाज नैब के हत्थे चढ़ चुके हैं। इनके कई जो लीडर हैं वो नैब के हत्थे चढ़ चुके हैं। तो लिहाजा इन्होंने ये डिसाइड किया कि नैब को जो है वो ख़त्म किया जाए। और ये जो मंशूर है पाकिस्तान को नवाज दो के नाम से, इसमें नवाज भी आ गया, नवाजने वाला नवाज भी आ गया और नवाज शरीफ भी खुश हो गए कि उनके नाम से ये मंशूर है। क्योंकि इन्होंने कहा कि जब आप हुकूमत बनाएंगे 2024 में, तो उन्होंने फिर आगे कहा कि 2024-25 का जब बजट आएगा तो ये जो नवीद इन्होंने सुनाई है आवाम को, क्योंकि आपके आवाम आम लोगों के भी ये बात हो सकती है उनके इंटरेस्ट की, कि ये दावा करते हैं कि महंगाई का 10% खात्मा, गैस बिजली की कीमतों में कमी, तनख्वाहों में इजाफा, बेरोज़गारी का खात्मा, मुफ्त सेहत की सहूलियात, मईशत की मजबूती के लिए इकदामात, नए एयरपोर्ट्स, नई यूनिवर्सिटीज़ का क़याम, 1500,000 मेगावाट के नए मनसूबे, मुख्तलिफ शहरों में जदीद ट्रांसपोर्ट, IMF से छुटकारा भी अपने मंशूर का हिस्सा बना रखा है। नैब का खात्मा वो मैंने आपको बता दिया। पार्लियामेंट की बालादस्ती, कानून और इंसाफ और अदालती निज़ाम इस्लाहात, ये भी आप सुन लें, ये बड़े पैमाने पर इस्लाहात, जिसमें सबसे बड़ा जो इस्लाह होगी वो होगी जजेस की तकर्री। आला अदलिया में जजेस की तकर्री, उसका तरीक़ाकार भी मुस्लिम लीग नून तब्दील करने जा रही है, ये भी मैं आपको बता दूँ। फिर पार्लियामेंट की बालादस्ती, यानी कि हर इदारा पार्लियामेंट को जवाबदेह होगा, चाहे वो फ़ौज है, चाहे वो इस्टेब्लिशमेंट है, चाहे वो अदलिया है, ये पार्लियामेंट के ताबे उसको ला रहे हैं। ठीक हो गया जी। उसके बाद 5 बड़े शहरों को IT का दर्जा देना, फ़ी का आमदनी ये $2000 तक ले जाने का हदफ है। फिर आला तालीम के लिए बजट में इजाफा, 1 करोड़ नौकरियाँ। अच्छा, ये नौकरियों का तो आपको पता है कि ये तो इमरान खान वाला ही दावा है। उन्होंने भी 50 लाख घर और 1 करोड़ नौकरियां देने का वादा किया था। उसका जो हुआ, अल्लाह करे इनके इस दावे और वादे के साथ ऐसा ना हो, 1 करोड़ ना सही 1 लाख ही मिल जाए लोगों को नौकरियां, बड़ी बात होगी। बेरोज़गारी का खात्मा, सहाफ़ियों और मीडिया वर्कर्स के लिए हेल्थ इंश्योरेंस, उसको मंशूर में शामिल कर रहे हैं। फिर भारत समेत तमाम ममालिक से अच्छे ताल्लुकात, मकबूजा कश्मीर से गैर आइनी इक़दाम की वापसी, अफ़गानिस्तान के साथ मौसर सरहदी निज़ाम, इसराइल में फ़लस्तीनियों की नस्ल कशी का मामला आलमी सतह पर उठाना भी मंशूर का हिस्सा होगा। अब नवाज शरीफ ने जो बातें कही, मैंने बड़ी मेन आपको बता दी। वैसे तो लंबा चौड़ा ये मंशूर है, ये आप देख भी रहे हैं, साथ साथ इसकी कापी जो है वो चल रही है, तो आप उसको देख भी सकिए। मैंने चीता चीता जो है नुकात हैं वो बता दिए हैं। नवाज शरीफ ने एक जो बात कही है, उन्होंने कहा जी हमने तो अब भरपूर तैयारी के साथ ये इलेक्शन जो है ये लड़ने जा रहे हैं 2024 का। और मैं, अब उन्होंने कहा कि माजी की जो ज़्यादतियाँ मेरे साथ, मेरे ख़ानदान के साथ, मेरे साथियों के साथ हुई हैं, अब उन्होंने कहा कि मैं उस तरफ नहीं जाना चाहता। और फिर उन्होंने ये वादा किया कौम से बराह रास्त टीवी के ऊपर आकर कि इस मंशूर पर मनो अन अमल होगा। और फिर भी वो ये भी बार बार कह गए कि अगर 90 के बाद से लेकर जमहूरी हुकूमतों में बार बार खलल न डाला जाता तो फिर आज मुल्क तरक्की की राह पर जो है वो गामजन होता। और उन्होंने कहा कि मेरी अब तमाम तर तवज्जो जो है वो इंतकाम नहीं तरक्की की सियासत पर मरकूज़ है।
اور میثاق جمہوریت کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی ہے، اور انہوں نے کہا کہ میثاق جمہوریت پر دستخط تو ہم سب نے کیے، لیکن نواز شریف نے آج میثاق جمہوریت پر عمل نہ ہونے کا ذمہ دار پیپلز پارٹی کو ٹھہرایا ہے۔ یہ بھی آپ کو بتا دوں، انہوں نے کہا پیپلز پارٹی نے اپنے وعدے پورے نہیں کیے، ہمارے ان کے ساتھ بہت سے مسائل تھے، یہ نواز شریف نے کہا پیپلز پارٹی کے ساتھ۔ ججز کی بحالی کے یہ وعدے پورے نہیں کر رہے تھے، جس کی وجہ سے ہمیں لانگ مارچ کرنا پڑا، لیکن جیسے ہی وہ گجرانوالہ پہنچا، آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت جو جنرل اشفاق پرویز کیانی تھے، ان کی ایک ٹیلی فون کال آئی تھی اور پھر ججز بحال ہو گئے تھے، اور اس وقت بغیر کسی توڑ پھوڑ کے نواز شریف کہتے ہیں کہ ہم نے اپنا دھرنا جو تھا وہ ختم کر دیا۔ اس کے بعد پھر پیپلز پارٹی کی جب حکومت آئی تو اس کو مدت پورا کرنے کا موقع دیا۔ عمران خان کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی کہ میں تو اس کے ساتھ بھی چلنا چاہتا تھا، بنی گالا بھی گیا اس نے، اور لیکن اس نے کہا جی ملک کے لیے کچھ کرنے کی بجائے الٹا اس نے کہا جی عمران خان مجھے کہا جی بنی گالا تک سڑک بنا دے، تو میں نے اس کو سڑک بھی بنا دی، پھر وہاں پہ میں گیا بھی تھا، ٹھیک ہے جی۔ اور انہوں نے کہا کہ روٹی، وہ ساری باتیں جو آپ کو پتہ ہی ہے کہ جو وہ کرتے رہتے ہیں، لیکن انہوں نے کہا کہ جو کوئی جھوٹے خواب وغیرہ میں نہیں دکھانا چاہتا، اور کیونکہ پھر جو شہباز شریف تھے ان کا خطاب عرفان صدیقی نے بڑی اس کے اوپر کام کیا ہے، اس منصور کے اوپر، باقی وہ ساری باتیں جو ہیں، اور کیونکہ پھر طاہر القادری کے حوالے سے بھی انہوں نے بہت بڑی بات کہہ دی کہ وہ ایک مفاد پرست شخص ہے اور اس کا پاکستان کی سیاست سے کوئی جو ہے وہ لینا دینا نہیں ہے۔ اچھا ایک بات اور بتاؤں، جو انہوں نے آج ایک بڑا انکشاف کیا نواز شریف نے، انہوں نے کہا کہ جنرل باجوہ، ایک وقت ایسا آیا جب شہباز شریف وزیر اعظم تھے اور جنرل باجوہ کی جب بات نہیں مانی گئی عمران خان کے حوالے سے الیکشن کروانا فوری طور پہ، تو انہوں نے کہا کہ جنرل باجوہ نے مارشل لا لگانے کی دھمکی دی تھی، تو پھر میں نے شہباز شریف استعفیٰ دینے پہ تیار ہو گیا تھا، مارشل لا وہ کبھی نہ لگنے دیتا، وہ استعفیٰ دینے پہ تیار تھا، میں نے شہباز شریف کو روکا کہ وہ استعفیٰ نہ دے، ڈٹ جائے، اور وہ ڈٹ گیا، اور پھر انہوں نے کہا جی ملک کو ہم نے نکالا، بحرانوں سے نکالا، اور پھر اپنی مدت جو ہے پوری کی، یہ بھی گڑبڑ ہوتی رہی، یہ بھی آج انہوں نے جو ہے وہ انکشاف جو کیا تھا، یہ بڑی بات ہے۔ باقی وہ جو معیشت کے حوالے سے جو جی ڈی پی شرح نمو میں اضافہ، غربت میں 25% کمی کا انہوں نے دعویٰ کیا ہے، سالانہ جو برآمدات ہیں 60 ارب ڈالر تک لے جانے کا ہدف ہے، اور ٹیکس جی ڈی پی کے تناسب سے ٹیکس 13.5% تک بڑھانا، یہ 5 سالہ ہدف ہے، اور مہنگائی 4 سے 6% تک لانا ہدف ہے، اور کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ یہ بھی وہ کہتے ہیں جی ہم کم کریں گے، فی کس آمدنی کا آپ کو بتا دیا ہے، اور باقی جو کسانوں کے لیے بھی اور نوجوانوں کے لیے بھی، خواتین کے لیے بھی اس میں بہت زیادہ جو ہے وہ ایشوز ہیں، اور یہ اب دیکھیں نا، ایک بات جو ہے وہ آپ کو بتانا بہت ضروری ہے، یہ ان کے منشور کا حصہ ہے، یہ دیکھیں نیب کا خاتمہ، میرٹ اور شمولیت کو یقینی بنایا جائے گا، انسداد بدعنوانی کے اداروں اور ایجنسیوں کو مضبوط کیا جائے گا، عدالتی کارروائی براہ راست نشر ہوگی، شیل عدالتیں قائم ہوں گی، سمندر پار پاکستانیوں کی عدالتیں بہتر اور مضبوط بنائی جائیں گی، عدلیہ میں ڈیجیٹل نظام، خاندان اور بچوں کی تحویل کے قوانین میں اصلاحات، جیل مینول کا جائزہ اور بہتری، ای کورٹس کا قیام، آئینی قانونی عدالتی انتظامی اصلاحات کی منصوبہ بندی، یہ بھی ساری انہوں نے اس میں بتا دی ہے، اور پھر بھی یہ کہا کہ جو عدالتی قانونی اور انصاف کے نظام میں اصلاحات کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہوگا کہ بڑے اور مشکل مقدمات کا فیصلہ 1 سال کے اندر، جبکہ چھوٹے مقدمات کا فیصلہ 2 ماہ میں جو ہے وہ سنایا جائے گا، ضابطہ فوجداری 1898 اور 1906 میں بھی یہ ترامیم جو ہیں وہ کرنے جا رہے ہیں، پھر ماحولیاتی آلودگی کا خاتمہ، انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ ہمارے تعلقات، تعلیم، صحت اور دیگر جو ایشوز ہیں وہ میں نے آپ کو جو ہے اس حوالے سے کھل کر بتا دیا۔ اب دیکھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی حکومت اقتدار میں آ کر یہ وعدے جو انہوں نے